अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बअदा। मोहतरम सामीन, जैसा कि ये शाबान का महीना चल रहा है और 15 शाबान के हवाले से कुछ बातें आपके सामने रखनी हैं, यानी इसकी फजीलत के एतबार से। चूँकि बाज़ लोग 15 शाबान की फजीलत के सिरे से ही कायल नहीं हैं, मुनकिर हैं, और बाज़ लोग इसकी फजीलत को इतना बड़ा चढ़ा कर बयान करते हैं कि गोया कि इसको फ़र्ज़ और वाजिब तक का दर्जा दे देते हैं। लेकिन मैं आपके सामने इंशाअल्लाह सही अहादीस मुबारका की रोशनी में 15 शाबान की फजीलत रखूँगा, ताकि उन लोगों का मनफी प्रोपेगेंडा ख़त्म हो सके जो लोग ये बात करते हैं कि जी इस रात की कोई फजीलत साबित नहीं। आप ये अहादीस मुबारका देख लें। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस आपके सामने है। वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नकल करते हैं कि क़ाल यत्तलिउल्लाहु तआला इला ख़ल्क़िही फ़ी लैलतिन निस्फ़ि मिन शअबानी फ़यग़फ़िरु लिजमीइ ख़ल्क़िही इल्ला लिमुशरिकिन औ मुशाहिन। इस रिवायत को सामीन आप देख सकते हैं कि अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी ने सही लिखा है। ये रिवायत इसी तरीके से तिबरानी के अंदर, इब्न हब्बान के अंदर और बहकी के अंदर मौजूद है। हज़रत मुआज़ बिन जबल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नकल करते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला शाबान की 15वीं रात अपनी मखलूक की तरफ नज़र रहमत फरमाकर तमाम मखलूक की मग़फ़िरत फरमा देते हैं, सिवाय मुशरिक और कीना रखने वाले के। इसी तरीके से सामीन ये एक और रिवायत देख लीजिए, ये भी रिवायत सही है आपके सामने। मैं सिर्फ इख्तिसार को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए तर्जुमा रखता हूँ। अबू सालबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नकल करते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जब शाबान की 15वीं शब होती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मखलूक पर नज़र रहमत डाल कर मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमा देते हैं, काफ़िरों को मोहलत देते हैं और कीनावरों को उनके कीने की वजह से छोड़ देते हैं, ता वक्तिया कि वो कीनावरी छोड़ दें। ये रिवायत भी सामीन सही ली गैर ही है, जैसा कि अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी ने इसको लिखा है। इसी तरीके से सामीन ये आपके सामने किताब है सिलसिलतुल अहादीस सहीहा। इसके अंदर अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी ये हदीस लाए हैं जो मैंने आपके सामने शुरू में पढ़ी, और इस हदीस के मुतालिक लिखा है कि हदीसुन सहीहुन रुविया अन जमात मिन सहाबती मिन तुरुकिन मुख्तलिफतिन यशुद्दु बअज़ुहा बअज़न वहुम मुआज़ बिन जबल व अबू सालबा व अब्दुल्लाह बिन उमर व अबी मूसा अशअरी व अबी हुरैरा व अबी बकर व औफ बिन मालिक व आयशा। के ये हदीस मुआज़ सही है। इसको सहाबा की एक जमात ने मुख्तलिफ सनदों से नकल किया है, और वो सनदें बाज़ को कवी कर देती हैं, और वो सहाबा जिन्होंने यह हदीस नकल की है, मुआज़ बिन जबल, अबू सालबा, अब्दुल्ला बिन उमर, अबू मूसा अशअरी, अबू हुरैरा, अबू बकर सिद्दीक, औफ बिन मालिक, हज़रत आयशा रज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन हैं। यानी ये 8 सहाबा किराम हैं जो ये 15 शाबान की फजीलत वाली हदीस को नकल करने वाले हैं। तो सामीन, इन अहादीस मुबारका से ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी कि 15 शाबान की फजीलत सही अहादीस मुबारका से साबित है। जो लोग ये प्रोपेगेंडा करते हैं और ये बात चलाते हैं और बतलाते हैं कि जी इस रात की फजीलत में कोई हदीस सही वारिद नहीं, तो वो इन अहादीस का इनकार कर रहे हैं, जिनको उन्हीं के उलमा ने भी सही कहा है, उन्हीं के उलमा ने। इसी तरीके से सामीन ये देख लीजिए, ये दूसरे आलिम हैं अल्लामा अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी, एले हदीस आलिम हैं। ये भी तोहफ़तुल अहवज़ी के अंदर देख लीजिए, वही तमाम अहादीस जो 15 शाबान के मुतालिक मैंने आपके सामने रखी, उनको नकल करने के बाद लिखते हैं कि इल्म अन्नहु क़द वरद फ़ी फ़ज़ीलति लैलतिन निस्फ़ि मिन शअबान इद्दतुन अहादीस बिमजमूइहा यदुल्लु अला अन्न लहा अस्ल। कि जान लेना चाहिए कि 15 शाबान की फजीलत में मुख्तलिफ अहादीसें आई हैं जो मजमूई तौर पर इस बात को साबित करती हैं कि 15 शाबान की असल है, यानी फजीलत साबित है। फिर आगे लिखते हैं कि फ़हाज़िल अहादीसु बिमजमूइहा हुज्जतुन अला मन ज़अमा अन्नहु लम यस्बुत मिन फ़ी फ़ज़ीलति लैलतुन निस्फ़ि मिन शअबान शै वल्लाहु तआला आलम। कि बस ये अहादीस मजमूई तौर पर
اس شخص کے خلاف حجت ہیں جو کہتا ہے کہ 15 شعبان کی فضیلت میں کوئی حدیث نہیں۔ تو یہ دو عالم ہوئے، ایک علامہ ناصر الدین البانی، اسی طریقے سے دوسرے عبد الرحمن مبارک پوری۔ اب یہ تیسرا عالم دیکھ لیجئے اہل حدیث حضرات کا، مولانا شمس الحق عظیم آبادی۔ یہ بھی لکھتے ہیں کہ باقی رہا نصف شعبان کی شب کو قرآن شریف تلاوت کرنا، ادعیہ معثورہ، اذکار صحیحہ پڑھنا، صلاۃ نافلہ اول شب کو بغیر جماعت اور بغیر حیت مخصوصہ کے، یا آخری شب کو بجماعت لیکن حیت مخصوصہ کے ادا کرنا، اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت چاہنا، رحمت کی خواستگاری کرنا اور اپنے لیے دعا مانگنا اور دعا میں گریہ وزاری کرنا بھی بدعت نہیں بلکہ موجب اجر جزیل و ثواب عظیم ہے۔ اور اس باب میں بھی روایتیں متعددہ وارد ہیں۔ پھر وہی روایات جو ہم نے آپ کے سامنے نقل کرنے کے بعد آگے لکھتے ہیں کہ ان روایات کے سوا اور بھی اخبار و آثار اس باب میں مروی ہیں، بخوف طوالت قدر مذکور پر اکتفا کیا گیا۔ ان روایات سے معلوم ہوا کہ ماہ شعبان میں 15ویں بالخصوص بہت بزرگ ہے، اس میں نماز پڑھنا، دعا مانگنا ثواب ہے۔ اسی طریقے سے سامعین شیخ عبد القادر جیلانی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں غنیۃ الطالبین، جن کو اہل حدیث اپنا کہتے ہیں اور اپنا مانتے ہیں، یہ بھی جو ہے انہی احادیث کو نقل کرنے والے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ بھی جو ہے وہ 15 شعبان کی فضیلت کے قائل ہیں۔ تو یہ میں نے مختصر آپ کے سامنے ایک تو احادیث رکھی اور پھر ان کی صحت اہل حدیث اکابر سے رکھی کہ علامہ ناصر الدین البانی بھی مانتے ہیں، عبد الرحمن مبارک پوری بھی مانتے ہیں، اور مولانا شمس الحق عظیم آبادی بھی مانتے ہیں کہ احادیث ہیں اس 15ویں رات کی شب کے متعلق، اس کی اصل ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ ثابت ہی نہیں ہے، بلکہ غنیۃ الطالبین کے اندر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی اس بات کے قائل ہیں اور احادیث مبارکہ لائے ہیں۔ اب ان لوگوں کو سوچ لینا چاہیے جو اس رات کی فضیلت کے منکر بن کر ان احادیث کا انکار کرتے ہیں، ان کو تھوڑا سا سوچ لینا چاہیے کہ بھائی ان کی اس بات سے ان احادیث کا انکار لازم آ رہا ہے، ان احادیث کا انکار لازم آ رہا ہے جن کو ان کے بڑے بڑے علماء نے صحیح تسلیم کیا ہے اور انہی احادیث کی بنا پر اس رات کی فضیلت کا اقرار کیا ہے۔ ایک چیز تو یہ۔ دوسری سامعین، ہمیں یہ چاہیے کہ اس رات میں ہم انفرادی طور پر ذکر و اذکار میں لگیں، قرآن کی تلاوت میں لگیں اور نفلی عبادات میں لگ جائیں۔ اپنے طور پر انفرادی طور پر اپنے گھروں میں ان چیزوں کا اہتمام کریں اور گناہوں سے بچیں اور بدعات اور ان جو ہے وہ طریقہ کار کی عبادات سے بچیں جن کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس رات کی جو فضیلتیں احادیث مبارکہ میں آئی ہیں، اللہ رب العزت ان میں ہمیں بھی شامل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔